हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। बहुत दिनों से हम लोगों की ख्वाहिश थी कि ज़रा बजाय हम इस्लामाबाद के कुछ कराची में भी चीज़ें टटोलें और टो लगाएं कि जनाब MQM का क्या हो रहा है, क्या आगे इलेक्शंस भी आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है। क्योंकि जब से MQM लंदन की तलाक हुई है MQM पाकिस्तान से, तो उसके बाद ख़ासी बहस छिड़ गई है कि रियासत जिसने फ़ैसला किया था सब ने मिल के कि अल्ताफ़ हुसैन का जो राब्ता है यहाँ से ख़त्म करना है फॉर द रीज़न्स दैट आर नोन, उसके बाद MQM पाकिस्तान के वजूद में आई और ख़्याल यही था कि शायद MQM पाकिस्तान जो है वो अपने आप को जुदा कर लिया है, लिहाजा उसके ऊपर हाथ रख दिया जाएगा। हाथ रख दिया जाएगा से मुराद ये कि एक्सेप्टेबल होगी सबको, मगर शायद ऐसा नहीं हो पा रहा। फिर सरजमीन पार्टी भी आई, उसने उतना इम्पैक्ट नहीं डाल पाई। कराची जिसकी 20 नेशनल असम्बली की सीट्स हैं, साथ ही हैदराबाद की भी जो है 5 सीटें हैं, तो उसमें से नॉर्मली MQM जो 18-20 सीटें निकाल ही लेती थी। अब इलेक्शंस में क्या होने जा रहा है, ज़ाहिर इलेक्शंस दूर है और चहमगोइयाँ और भी बहुत कुछ हो रही हैं, लेकिन MQM के हवाले से मैंने कम से कम टो लगाने की कोशिश की इस वीकेंड पे लोगों से मिल के कि जनाब क्या चल रहा है। तो वसतन ज़रा बेसिकली जो हमने पहले भी बात की थी कि MQM पाकिस्तान के बारे में जो पहले ये था और हुकूमत का, वफाकी हुकूमत का और सबका ये ख्याल था कि उनको हम इतनी आज़ादी देंगे कि वो यहाँ पे सियासत कर सके, क्योंकि बहरहाल एक बड़ा महाजिर वोट है इस शहर में, तो वो किसको जाएगा। और पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है अपनी आंखें लगा के देख रही है। उनका ये ख्याल है कि अगर MQM के ऊपर सख्त हाथ पड़ता है, साहब वाली इलेक्शन में तो हमने ये कुछ देखा भी है। सईद गनी ने वो सीट ली, गो के वो नून लीग की सीट थी ट्रेडिशनली और इरफान मरवत की सीट थी। तो उसके बाद ज़ाहिर है तमाम पार्टीज़ अपनी भी कैलकुलेशंस कर रही हैं, लेकिन इदारे क्या सोच रहे हैं इस बारे में भी बातें हो रही हैं। और जो रिपोर्ट्स यही है कि MQM पाकिस्तान के हवाले से वो अभी तक इस तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं कि शायद MQM पाकिस्तान जो है वो अभी तक MQM लंदन के ज़ेर असर है, और जब इलेक्शन आएगा और तो ये फिर से एक हो जाएंगे। तो आपको ऐसा लगता है? ज़ाहिर है ये सारी चीज़ें हैं। 2-3 दिन पहले डॉक्टर फ़ारूक सत्तार ने ख़ासा सख्त एक बयान दिया था कि इस तरह की कोई साजिशें हो रही हैं कि MQM पाकिस्तान का जो वजूद है उसको मिटा दिया जाए, कहीं किसी और के साथ बदल दिया। ये वो उस सारे इंडिकेशंस जिसमें कुछ लोगों ने शमूलियत का ऐलान किया था, सारे इंडिकेशंस जो हैं वो ये हैं कि साहब एक कुछ और होने वाला है। ये एक गोल मोल सी उन्होंने एक एप्रीहेंशन शो की, जिससे अंदाज़ा ये हो रहा है कि आपने भी कुछ लोगों से मुलाकात की होगी कि इस बात पे आपने कहा इदारे, ज़ाहिर है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान तो नहीं हो सकता, हसास इदारे, स्टेट बैंक हो सकता, हसास इदारे जो कि रिवर्स या फॉरवर्ड इंजीनियरिंग होती है, तो वो बहरहाल अभी तक मुतमईन नहीं। उनका ये ख्याल है कि अभी तक जो है विलन साहब के साथ इनका जो ताल्लुक है अच्छा, वो है। हालांकि मुझे याद है कि डॉक्टर फ़ारूक सत्तार इतनी एहतियात से और इतनी सफाइयाँ पेश कर रहे हैं। मसलन जब नदीम नुसरत जून में वाशिंगटन गए और उन्होंने डायना रोर बाखर से मिले और टेड पो से मिले और जॉन मैकेन से मिले जो सेनेट में आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के चेयरपर्सन हैं, और उसके बाद फिर MQM लंदन ने जब ये बयान जारी किया कि जी हमने महाजिर नस्ल कुशी पे जो है उनसे बात की और मज़ालिम और एजेंसियाँ फलाना जो भी एक टिपिकल उनका है, उस पे फ़ारूक सत्तार ने स्पेशली एक बयान में इन मुलाकातों की मजम्मत की जो नदीम नुसरत ने की। फिर एक वीडियो टेप आया, अल्ताफ़ हुसैन ने कुछ कहा होगा, तो उस वीडियो टेप पे अलहदा से इन्होंने बयान दिया कि जी ISI और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात जो हैं वो बेबुनियाद हैं। नदीम नुसरत पाकिस्तान दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस हैं, हम महाजरों के नाम पे ये सब नहीं करने देंगे। फिर उधर से एक बयान आया कि फ़ारूक सत्तार ज़ाहिर है यही कहेंगे कि इसलिए कि इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली हैं। इस इतनी मेहनत के बावजूद मुझे लगता है कि अभी तक वो जो एक एतमाद, अच्छा ज़रूरी एतमाद हासिल होना चाहिए किंग मेकर्स के लिए। जी, अब इसमें भी ना किंग मेकर्स का आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इसमें भी हमें कुछ तमीज़ करने की ज़रूरत है। बिकॉज जब हम बात करते हैं ना कि इदारे और
अगेन जाहिर है हम स्टेट बैंक की बात नहीं कर रहे हैं, राइट? तो आप ये कभी एज्यूम ना करो कि सबका एक ही एजेंडा होता है। हाँ, नहीं इसमें, और खास तौर पर इस पर्टिकुलर सिचुएशन में अब मतलब आप में से सॉस पूछेंगे, मैं आपको सॉस नहीं बता सकता, लेकिन व्हाट्सएप नहीं है, ठीक है? कि जैसे फॉर एग्जांपल हमने ये एक ड्राई क्लीनिंग सर्विस देखी, ठीक है, कि MQM लंदन के MQM के कारकुना कुछ क्रिमिनल एलिमेंट्स को भी उठाया जाता था, जिनके वो ढेर सारे पर्चे भी होते थे और वो पर्चे गायब हो जाते थे और अगले रोज पता लगता था कि इन्होंने PSP में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। अच्छा, इसमें भी विद इन एजेंसीज जहां तक मुझे पता है या मुझे बताया गया है, एक कॉन्फ्लिक्ट था, ठीक है? जो पकड़ते थे वो कहते थे कि जी हमने तो ये लंबा चौड़ा केस प्रिपेयर कर दिया, 2 रोज बाद पता लगता है कि कोई केस ही नहीं बचा और उसने इस पार्टी में अब हमें कह रहे हैं कि दे आर अनटचेबल। तो ये भी एक बोन ऑफ कंटेंशन रहा है। खुलासा ये है कि इन्हें कोई ना कोई बाइज्जत राह देनी होगी उस वोट बैंक को, बिल्कुल, वरना वो उस वोट बैंक में अगर एहसास महरूमी सरायत कर गया खतरनाक किस्म का, बिल्कुल, तो फिर जाहिर है कि हालात आप तो बेहतर बनाना चाह रहे हैं, वो मजीद बिगड़ सकते हैं। नहीं बिल्कुल 100%, लेकिन आपको क्या नजर आ रहा है कि कोई दीवार के साथ लगाया यार? मसला इधर उधर से चीखों की आवाजें सुन रहा हूं मैं। अभी तक देखो 6 हफ्ते पहले जो एक कोशिश हुई थी कि MQM के धड़े जो है मिल करके वो कर ले, और तमाम जमातों ने सपोर्ट भी किया, रात तक सब कुछ ठीक ठाक था, सुबह वो गए तो टक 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 करके सबके रिफ्यूजल्स आ गए, जिससे ये हुआ कि नहीं मतलब कंटेंट रखना है ना सर। नहीं, कंटेंट की देखो, कंटेंट की बात मतलब ये है कि जैसे वसत ने कहा एक महाजिर बहरहाल एक बड़ा वोट है, पहली प्रेफरेंस तो ये है कि सिर्फ PSP रहे और बाकी उसका हिस्सा बच जाए। अच्छा, मतलब देखिए पहली प्रेफरेंस ऐसी है। अच्छा, अब मसला ये है कि तजर्बा करने में कोई हरज नहीं है, लेकिन मेरी जान पुरानी मर्सिडीज में भी अगर आप सुजुकी FX का इंजन फिट करने की कोशिश करेंगे तो कितनी दूर तक चलेगी। हालांकि तो ये कोशिश मर्सिडीज के बारे में कहा जाता है कि वो बगैर इंजन भी अपने नाम रखने के लिए 1 हफ्ता निकाल लेती है, लेकिन वो एक अलग बात है। नहीं, बट पता है ऑनेस्टली I don't think के मामलात वहां तक जाएंगे। I don't think। मैंने कहा मेरी पसंद तो यही होगी। नहीं बिल्कुल, सबकी पसंद यही होगी सर, मतलब 2-3 लोग होंगे जिनकी नहीं होगी, बिकॉज एक और ट्रेंड भी आप देखिए, ठीक है? अब हो सकता है कि कोई इदारे हैं जिनको अभी तक शक है कि यार ये अंदर खानी मिले हुए हैं। अच्छा, हम 100% ये नहीं कह सकते कैसे नहीं है, ठीक है? हम तो बिल्कुल जा रहे हैं, जैसे आपने फारूक सत्तार के बयान, और ये तो आपने एक बयान की बात की है, इस तरह के दर्जनों बयान आपको मिलेंगे किसी हम नहीं, खुदा के लिए, हाँ हम मानते हैं। एंड वो जो क्रिटिसिज्म थी राना रोहत बाकर की विजिट की, वो जायज है। He is an enemy of Pakistan, और भी बहुत लोगों का दुश्मन है, वो अपनी जगह। अच्छा, अब अगर फारूक सत्तार इतने अपोलोजेटिक बयानात के बाद अचानक से ये कह रहे हैं कि यार ये जो है कुछ गड़बड़ घोटाला मचाया जा रहा है जिसे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, तो इसका मतलब कितना प्रेशर नहीं, लेकिन पता है इसका एक और मतलब भी है ना सर। देखें, आपको अपने वोट बैंक को भी आप ये नहीं इंप्रेशन दे सकते कि जी we are the blue-eyed boys या we are being favored। तो every once in a while ये जो मजलूमियत कार्ड है, हो या ना हो, मैं ये नहीं कह रहा कि है या नहीं है, प्ले करना जरूरी होता है। एक आखिरी बात, ये जो बात है ना कि MQM लंदन और MQM पाकिस्तान में तमीज होनी चाहिए। आप जब रेंजर्स की प्रेस रिलीज पढ़ते हैं, या आप तो आप पुलिस की भी प्रेस रिलीज पढ़े, जब गिरफ्तारियां होती हैं, क्या लिखा होता है? MQM लंदन के दहशतगर्द या असला पकड़ा गया है, ये नहीं कहा हुआ MQM लंदन। तो अगर हम वो इंडिकेटर देख रहे हैं तो ये अच्छा, भी लेकिन मसला ये है कि देखो, क्योंकि मेरी बात हुई है ना, जो इस नेगोशिएशंस में शामिल हैं दोनों साइड से, हुकूमत को ये कहा जा रहा है कि जनाब यू हैव टू पे वे फॉर PSP और हमें MQM पाकिस्तान भी एक्सेप्टेबल नहीं होगी, जबकि जवाब में ये कहा जा रहा है कि जनाब ना करें ऐसा, क्योंकि PSP का उतना बेस नहीं है। तो MQM पाकिस्तान को बेसिकली ये कहा जा रहा है कि जनाब जब आपने एक रास्ता काट दिया है, एक राब्ता काट दिया है, तो अब आपने स्ट्रेंथन करना है। जो आप समझते हैं कि जो सियासत तो बहरहाल होनी है ना, तो आपने उसको किस हद तक उसको मौका देना है या नहीं थेरेपी के बाद जो सेहतमंद उज़्व है उसे तो बरकरार रखें, उसे क्यों काट रहे हैं? बिल्कुल। देखिए अगेन हजारों ख्वाहिशें ऐसी, आपने जितना भी सपोर्ट करना है PSP को, कितना डेंट बना लेगी? बिल्कुल। आपको 0 to 100 लेकर पूरी इलेक्शन को रिग करना होगा इनको वो सीटें देने के लिए, जो मेरी नजर में मुमकिन नहीं है। शायद फिर भी ना मिले, फिर भी, और शायद फिर भी ना मिले, और वैसे भी इजियर सेड देन डन यार। देखो, दूसरी बात, हमारी एक परसेप्शन होती है ना कि जी ऊपर से एक बटन दबता है
اور کر کے اس کو اتنی سیٹیں اس کو اتنی سیٹیں. یار گراؤنڈ پر یار سر میں بالکل تھوڑا ڈفرنٹ ہوتا ہے. میں الٹی کہانی کر رہا ہوں جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ میں کرتا ہوں. فرض کریں جی فاروق ستار MQM لندن کا خفیہ ایجنٹ فرض کر لیا, ٹھیک ہے, فرض کر لیا کہ فاروق ستار MQM لندن کا خفیہ ایجنٹ ہے, ان کے ایجنٹ پہ کام کر رہے ہیں, فرض کر لیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ میں جب یہ خبر سنتا ہوں کہ جو لندن کی رابطہ کمیٹی کے واسع جلیل ہیں, انبساط ملک ہیں, ذوالفقار حیدر ہیں, وہ کنارہ کشی اختیار کر کے نکل لیے ہیں, اور ندیم نصرت صاحب جو ہیں ان کا موقف یہ ہے کہ وہ کینسر کے ٹریٹمنٹ کے لیے امریکہ شفٹ ہو گئے فیملی سمیت. اس کے بعد لندن کا جو سیکریٹریٹ ہے اس میں بھائی کے علاوہ جو لوگ ہوں گے, تو اب ایسی MQM لندن کے ساتھ میں پاکستان میں بیٹھ کے بطور فاروق ستار لاجیکلی میکس نو سینس. کتنی ایجنٹی کروں گا. بالکل. اب دیکھیں کہ اگر یہ بھی پپیاں لے کے تنگا گئے ہیں MQM لندن والی, ایک ادھر ایک ادھر ایک ادھر, تو what does that leave? اب اس کے بعد تو وہ سولو ڈانس نمبر ہی بچے ہیں نا. ہم سب سے بڑا خطرہ یہ ہے آزادی, وہ جو عجیب و غریب لیٹسٹ ویڈیو آیا ہے, سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ اگر آپ بالکل پش ٹو دا وال کر دیں گے پاکستان کو, تو جو ووٹر ہے اگر وہ ایک دفعہ بدک گیا تو آپ کو الیکشن میں مسائل کھڑے ہو جائیں گے. یہاں پر اگر ایک چیز آٹومیٹکلی وہ ہو رہی ہے, بقول ایک سینئر رہنما ہے حکومت کی, انہیں جب یہ کہا گیا کہ PSP کو ہی ہم نے راستہ دینا ہے, تو انہوں نے کہا کہ اس سے آدھی محنت کر کے میں نون کو کیوں نہ یہاں پہ وہ کر لوں. پھر ڈونٹ فرگیٹ کہ پیپلز پارٹی اس سارے گیم کو دیکھ رہی ہے, کیونکہ PTI یہاں سے آلموسٹ وائپ آؤٹ ہو ہی جائے گی. تو پیپلز پارٹی کا یہ خیال ہے کہ جناب یہ کراچی اور حیدرآباد جو ہے نا یہ ہم لے کر کے آ سکتے ہیں. تو یہ لڑائی میری گیمر سے صرف یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی چیز آرگینکلی جڑ پکڑ رہی ہے تو اسے اکھاڑ کے چیک نہ کریں, آرگینکلی اسے جڑ پکڑنے دیں. اچھا مطلب میں اس کو تھوڑا سا ٹون ڈاؤن کروں گا. میرا نہیں خیال کہ اس وقت پر کسی کو ایز سچ دیوار کے ساتھ لگایا بھی جا رہا ہے, اور میرا نہیں خیال کہ کسی کی جڑوں کو اکھاڑا بھی جا رہا ہے. What I do feel, یہ جو دان دکھائے جا رہے ہیں نا یار, یہ زیادہ دکھانے والے دان تھے, کھانے والے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, things will go how they go, لیکن اس وقت تک جب تک الیکشن کے ہم نزدیک نہیں آئیں گے سر, ٹینشن میں ان لوگوں نے اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والا وقت کیا بتاتا ہے. دیکھو یہ تو ہم سمجھ سکتے ہیں کھانے والے دانت ہیں یا دکھانے والے ہیں. جو ووٹر ہے وہ اس چیز کو دیکھ رہا ہے. اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہاں ایک چیز ہو چکی ہے, الطاف حسین کا رابطہ ختم ہو چکا ہے, یہی MQM پاکستان ہے, ہمیں اسے ہی سپورٹ کرنا ہے, لیکن جب ان کی ریپرزینٹیٹیو جماعت کے اوپر ان کو تھوڑا پریشر ڈالا جائے گا, جس کے بارے میں یہ بات کریں کہ وہ بل ملائیں گے, تو obviously وہ ٹرکل ڈاؤن ہوگی ووٹر تک. ہمارے ملک میں تو چیزیں, ہاں اس سے کیا امپیکٹ ہوگا؟ اس سے امپیکٹ یہ ہوگا کہ وائلنس ہوگا یہاں پہ. آپ کا خیال ہے؟ اچھا ایک وقفہ لے لیتے ہیں, اس ٹاپک میں میرا خیال ہے اتنا ہی دم تھا. وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. پچھلے مہینے کی 27 تاریخ کو لاہور کے وابڈا ٹاؤن کے ایک گھر کے باہر الصبح کچھ گاڑیاں آئیں. ان میں سے سادہ کپڑوں میں ملبوس کچھ افراد اترے, وہ گھر میں گئے, اور جو وہاں ایک فیملی رہ رہی تھی اس کو انہوں نے زبردستی پکڑا, گاڑیوں میں ڈالا اور لے گئے. اس کے بعد سے کچھ پتہ نہیں چلا اس فیملی کا. یہ فیملی تھی پاک ترک انٹرنیشنل سکولز اینڈ کالج سسٹمز کے سابق وائس پریزیڈنٹ مسعود کچماز, ان کی اہلیہ اور ان کی 2 بچیاں ہدا اور فاطمہ. اس کے بعد اب یہ خبر آئی ہے کہ یہ جو مسعود کچماز صاحب تھے اور ان کی اہلیہ تھیں, ان کو ترک پولیس کے کچھ اہلکار ایک خصوصی طیارے میں ترکی سے آئے اور اسلام آباد میں دونوں میاں بیوی کو اس طیارے میں بٹھا کے روانہ کر دیا گیا. دونوں بچیوں کے بارے میں اطلاع یہ ہے کہ کراچی سے ایک باقاعدہ شیڈیول پرواز کے ذریعے
انہیں ترکی بھیج دیا گیا ہے، جہاں وہ غالباً اپنے دادا دادی یا نانا نانی کے پاس رہیں گے۔ اس خبر کی جو تصدیق ہے ان دونوں کو اس طرح لے جانے کی خصوصی طیارے میں، وہ پاک ترک اسکول کے سابق ریجنل ڈائریکٹر اورہان اور ایک سابق اسکول پرنسپل محمد علی سیرکر انہوں نے کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ بچیوں نے کراچی سے فون کیا کہ ان کے جو ممی ڈیڈی ہیں ان کو اسلام آباد سے ان حالات میں، اور یہ اس لیے خبر بنی کہ یہ جو جوڑا ہے دیگر 70 ترک جو خاندان تھے ان کی طرح یونائٹڈ نیشن ہائی کمیشن فار ریفیوجیز کے پناہ گزین سرٹیفکیٹ پہ رہ رہا تھا، اور کا جو سرٹیفکیٹ تھا اس کی میعاد 24 نومبر تک تھی۔ جب یہ فیملی غائب ہوئی تو ان کے احباب نے عدالت میں حبس بیجا کی درخواست دی۔ لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ جب تک ہم نہیں کہیں گے یہ جو فیملی ہے یہ ڈیپورٹ نہیں ہوگی۔ آج لاہور ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت تھی، اور لیکن اس سے پہلے یہ طلع آ گئی کہ انہیں تو بالا بھیج دیا گیا۔ تھوڑے سے میں مزید ڈیٹیل دیتا ہوں آپ کو۔ یہ جو کورٹ کیس ہوا ہے، ٹھیک ہے، اچھا ڈیپورٹ کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے، یہ غلط ہے جی۔ ڈیپورٹیشن کسی قانونی پروسیجر کے ذریعے ہوتی ہے، اس کو آپ رینڈیشن کہہ سکتے ہیں، بالکل جیسے کہ سی آئی اے کرتی تھی، خفیہ حوالگی، ایکسٹرا آرڈنری رینڈیشن جس کو انگریزی میں کہا جاتا ہے۔ گوانٹانامو بھی جو لوگ ان کے پاسپورٹ تو یہی ہے بالکل، اکارڈنگ ٹو دیئر ڈاٹر، جو کہ جن کی آپ نے بات کی، تو ان کے کانٹیکٹ کیا اپنے وکیلوں سے جو یہ کیس لڑ رہی تھی، تو ان کی بیٹیوں کے مطابق پاسپورٹ ابھی تک ادھر ہی ہے، تو پاسپورٹ نہیں ہے تو سر آپ لیگلی تو نہیں جا سکتے۔ اچھا، پاکستان اور ترکی کے بیچ میں کوئی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی بھی نہیں ہے، حالانکہ اس کو بھی بنانا میرے خیال کو اتنا مشکل کام نہیں ہوتا اگر آپ قانونی ذریعہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو۔ اچھا، قانون کورٹس میں کیا ہوا؟ مارچ میں ایک ریٹ پٹیشن دائر کی گئی کہ جی ان کو ہمیں خطرہ ہے کہ ان کو ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ اس وقت ڈیپورٹ کا اس لفظ استعمال کیا گیا تھا۔ اٹارنی جنرل نے ان پرسن انڈرٹیکنگ دی کہ نہیں جی ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اچھا، انٹرنیشنلی ہم نے لا پر سائن تو نہیں کیا، لیکن ایک کانسیپٹ ہے ریفاؤلمنٹ کا۔ ریفاؤلمنٹ کا مطلب ہے کہ آپ ایسے شخص کو اپنے ملک نہیں بھیجو گے اگر آپ کو فیئر ہے یا خطرہ ہے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، یا اس پر تشدد کیا جائے گا، یا اس کو سیاسی انتقام کا 1950 کا نشانہ بنایا جائے گا۔ ایک چیز کیونکہ بیفور وی گو اہیڈ، ہاں یہ جو ہے یہ صاحب جو ہے یہ رومی فورم کے جو ایک الگ سے وہ تھا، اور جو ترکی میں کو ہوا تھا اس میں فتح اللہ گلین کی آئیڈیالوجی کے ساتھ فالو کر رہے تھے، تو حکومت نے، ترکی کی حکومت نے پاکستان سے کہا کہ ان کو بھجوا دیا جائے، اور بیچ میں پھر یو این پڑا، کیونکہ ترکی کے اس وقت جو صدر ہیں ایردوان صاحب وہ بہت زیادہ بفرے ہوئے ہیں، انہوں نے ترکی میں بھی سارا کچھ کیا، تو انہوں نے پاکستان پر زور دیا تھا، بٹ پاکستانی حکومت نے ان کو نہیں بھیجا، بلکہ یہ آفر کیا جا سکتا تھا۔ اچھا، پھر کیا ہوا کہ اچھا انڈرٹیکنگ دی اٹارنی جنرل نے، انڈرٹیکنگ کے بعد ان کو افغان کیا گیا، غائب ہو گئے، کسی کو نہیں پتا کون ہے، کس نے اٹھایا ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور ریٹ پٹیشن دائر کی گئی لاہور کورٹ میں جسٹس شمس مرزا کے سامنے، اس میں کہا کہ جی اگین جی ان کو اغوا کیا گیا ہے، آپ پلیز ایک آرڈر دیں کہ ان کو ڈیپورٹ نہیں کیا گیا۔ اگین آرڈر آ گیا، ڈیپورٹ کیا گیا، اور اس کے بعد 5 دن بعد رینڈیشن۔ اچھا، کورٹ کے آرڈر ہیں نہیں، لیکن کورٹ کا آرڈر ابھی اپنی جگہ ابھی بھی ویلڈ ہے، کیونکہ ڈیپورٹ نہیں کیا گیا، ٹھیک ہے نا جی۔ اب ٹیکنیکل بات ہے نا باس، ڈیپورٹ تو ہوتا ہے کہ اگر آپ نے اس کو پکڑا، کہا کہ جی آپ نے ویزے کو اوور اسٹے کیا ہے، سو آن اینڈ سو فورتھ، آپ نے ویسے ہی بھیج دیا ہے۔ اب مسئلہ اس میں ایک اور بنتا ہے کہ اچھا انٹرسٹنگلی انف ابھی جب احسن اقبال صاحب گئے تھے یو ایس، تو میرا خیال کوئی ترکش رپورٹر ہے یا کوئی اور ہے، انہوں نے ان کے بارے میں ان سے اسی فیملی کے بارے میں، مسعود کچماس کی فیملی، کچماس کے بارے میں سوال، تو ذرا جواب سن لیجئے احسن اقبال صاحب۔ No, we are investigating, what has happened, whether they have, gone under some hiding or what, because, obviously they were being requested to leave the country because some of them are involved in political activities against government of Turkey in Pakistan. We do not let anyone use, as we expect other countries not to use their soil for activities against Pakistan. So we are not sure whether they have gone under hiding or where they are,
but we are certainly looking into it. I mean, we will find out. We are investigating the incident. This complaint has come, and we are investigating the incident. And as I said, that there is this case in the court also, so we'll comply with the law. Okay. जी, तो ये थे एहसन इकबाल। हो सकता है कि वो छुप गए थे, हो सकता है, लेकिन हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, हमें नहीं पता। अब देखिए, अब इसमें ऑब्वियसली यार सेंसिटिव पॉलिटिकल और जियोपॉलिटिकल इश्यूज इन्वॉल्वड है। तुर्की आपका इत्तेहादी है, और जनरली असूल ये होता है कि अपने इत्तेहादियों को खुश रखो, लेकिन अगर प्रोसीजर फॉलो कर लें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। प्रोसीजर इसमें मैं टर्किश एम्बेसी से मैंने बात की थी ना, वो ये कह रहे हैं कि यार जब हमने कह दिया था इनके सारे के सारे एक्सटेंशंस रिफ्यूज़ हो गई थी, उसके बावजूद पाकिस्तान ने वो कहा, इनको ऑफ़र की कि हम आपको एक न्यूट्रल कंट्री में भिजवा देते हैं। इंस्टेड दे फाइल्ड रिट्स इन पाकिस्तानी कोर्ट्स। तो वो ये कहते हैं, अब तुर्की के जो अगर एम्बेसी वालों से बात करें, वो ये कहते हैं कि यार हुकूमत की तरफ से रिक्वेस्ट आई हुई थी आपके पास, स्टेट की तरफ से, आप लोगों ने एक्सटेंड भी नहीं किया इनका, फिर बीच में यूएन को भी डाल दिया। अब आई एम नॉट जस्टिफाइंग व्हाट दे आर सेइंग, लेकिन वो कहते हैं कि हमारा स्टेट टू स्टेट एक रिलेशन है आपके साथ, तो अगर आप चाहते हैं कि इस के लिए आप अपने स्टेट टू स्टेट रिलेशन खराब कर सकते हैं। आपको याद होगा कि जब हमने पहली दफा भी इस इशू को डिस्कस किया था तो हम तकरीबन यही बात कर रहे थे, उस वक्त डिपोर्टेशन शुरू नहीं हुई थी। अब मसला ये है कि यार देखो, यूएस के साथ भी आपका स्टेट टू स्टेट रिलेशनशिप ही रहा है ना, तो फिर हम क्यों गालियां देते हैं कि जी इस बंदे को भी उठा के अपने ग्वांटानामो में डाल दिया, इस बंदे को भी उठा के अपने ग्वांटानामो डाल दिया। बिल्कुल यार, स्टेट टू स्टेट रिलेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट, और तुर्की हमारा बहुत करीबी इत्तेहादी है, लेकिन आपके अपने कानून भी तो होता है ना सर, वो ये भी। सो दैट्स माय ओनली जो पाकिस्तानी मिसिंग पर्संस के बारे में यही ना, ये उसके वो मतलब और फ्रैंक हम अपने बंदों को गायब कर देते हैं, तो अपने बंदे गायब हो रहे हैं, वापस करने तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगेन आपका बहुत करीबी इत्तेहादी है, एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी बनाने में कोई इतना इशू नहीं होना चाहिए आपको। मुझे जिस चीज का खतरा है ना कि सर ये आप जाएगा यूरोपियन ह्यूमन राइट्स कोर्ट की तरफ, वहां पर आपने भी बदनाम होना है। और आज आपको एक और मजेदार बात बता दूं, पाकिस्तान वाज इलेक्टेड टू द यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल। अब वहां पर अगर ये सवाल आपसे उठाया गया कि जी आप खुद इलेक्टेड हैं और फिर आप खुद ये कर रहे हैं, क्या जवाब दोगे? दैट्स ऑल। ब्रेक ले लीजिए, यही जवाब देंगे, ब्रेक ले लें। वेलकम बैक। और अब थोड़ा इंटरनेशनल खेलते हैं। साबिक यूएस सदर बराक ओबामा की दो बहुत बड़ी अचीवमेंट्स थी फॉरेन पॉलिसी के शोबे में। एक कि क्यूबा के साथ एक बार फिर रिलेशंस मेंटेन हो गई, एम्बेसियां खुल गई एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। और दूसरी थी ईरान न्यूक्लियर डील जो 2015 में उस पर दस्तखत हुई। सिर्फ यूएस इसका हिस्सा नहीं था, ईरान, यूएस, यूके, रूस, फ्रांस, चीन और जर्मनी ने सब इसके ऊपर दस्तखत की थी। अच्छा, डील्स बड़ी कॉम्प्लेक्स है, मैं थोड़ी सी इसकी आपको समरी दे देता हूं कि इसके अंदर एक तो ईरान के ऊपर जो इकोनॉमिक सैंक्शंस लगी थी पिछली दिहाइयों से, वो हटाई गई। ईरान के जो पैसे फॉरेन बैंक्स में फ्रीज हुए थे उनको रिलीज किया, $45 बिलियन। और ये सैंक्शंस कुछ सैंक्शंस हटाई गई थी और मरहलावार हटाई जाएंगी जी, इन अ फेज्ड मैनर। अच्छा, बदले में ईरान को एक तो इंटरनेशनल एजेंसी ऑफ एटॉमिक IAEA, मैं हमेशा भूल जाता हूँ कि इसकी एग्जैक्टली क्या है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, थैंक यू, कि इंस्पेक्टर्स आकर ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज को इंस्पेक्ट कर सकते हैं किसी भी वक्त। ये भी ईरान ने कहा कि बिल्कुल ठीक है। जो यूरेनियम स्टॉक पाइल है वो 98% रिड्यूस करना था। यूरेनियम, क्योंकि यूरेनियम मेन इंग्रेडिएंट है न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए। जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स के ऊपर सेंट्रीफ्यूजेस लगे हुए थे जिससे यूरेनियम को एनरिच किया जाता है, उनको भी कम किया जाता था, कम किया गया। और सबका यही कहना है कि कमोपेश ईरान ने किसी चीज पर वायोलेशन नहीं। और पहले ये था कि 1 साल तक इसकी मॉनिटरिंग होगी और जब सेटिस्फाई हो जाएंगे। अच्छा, हर साल यूएस प्रेसिडेंट ने इसको सर्टिफाई करना होता है, सर्टिफाई, वर्ड इज सर्टिफाई। इस साल अच्छा, ट्रंप, एक बात ट्रंप की है कि वो अपनी बात पर खड़ा रहता है।
پوری الیکشن کیمپین میں اس نے کہا کہ یہ ایران ڈیل جو ہے اس سے کوئی بری ڈیل میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی ہے, میں نے بڑی بری ڈیلز دیکھی ہیں, کچھ میں نے خود بھی کی ہیں, لیکن اس سے زیادہ بری ڈیل نہیں ہو سکتی, اور میں جیسے ہی آؤں گا میں اس کو پھاڑ کے پھینک دوں گا. اور اب وہ آ گیا ہے. تو پچھلے ہفتے ہی ٹرمپ نے ایک اسپیچ کی کہ جی دس از اے ٹیریبل ڈیل اور میں اس کو سرٹیفائی نہیں کر رہا. یعنی ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران نے ڈیل کے جو پوائنٹس ہیں اس کی خلاف ورزی کی ہے, معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے. اچھا آئی اے ای کہہ رہی ہے کہ نہیں جی ایسا کچھ نہیں, پوری یورپین یونین کہہ رہی ہے کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. روس تو ظاہر ہے کہہ رہا ہے کہ یار سٹیا گئے ہو, کیا ہو گیا تمہیں, اور چین بھی ابھی تک کوئی ایز سچ ان کا رسپانس نہیں آیا. اور انفیکٹ یورپین یونین نے کہا کہ جی آپ مانیں یا نہ مانیں ہم تو مانتے ہیں اور ہم اس پہ ہی رہیں گے. ایران سے بھی بہت اوبویسلی ریئیکشن آیا ہے, خاص طور پر خامینی سے, جو ڈے ون سے خامنائی, کیونکہ وہ ڈے ون سے ہارڈ لائنر, تو وہ ہمیشہ کہہ رہے تھے کہ جی اس معاہدے سے ہم خراب ہو جائیں گے, ہم تباہ ہو جائیں گے. اچھا جتنی بھی باتیں کی ہیں اور واشنگٹن پوسٹ اور باقی اخبارات نے ان کی فیکٹ چیکنگ کی ہے کہ جو ٹرمپ کہہ رہا ہے وہ صحیح بھی کہہ رہا ہے. ابھی تک یہ بھی کرتے ہیں, یہ پہلے سے یہ لیتے ہیں کہ جو بھی یہ بولا ہے جھوٹ ہے. تو تقریباً جو بھی الزام لگایا ہے ٹرمپ نے وہ غلط ثابت ہوا ہے. اس حد تک کہ ایران کے یو ایس ایڈمنسٹریشن کے اندر اب ڈیموکریٹس کو تو چھوڑ دو, جو بائیڈن نے تو کہا ہے کہ یار یہ تو تم بہت ہی بڑی بے وقوفی کر رہے ہو, اس کی اپنی ایڈمنسٹریشن کے اندر ریپبلکن پارٹی کے اندر بھی کہ نہیں جی یہ ہماری قومی مفاد میں ہے, اس کو پلیز آپ نہ چھیڑیں. لیکن ظاہر ہے کہ ٹرمپ چھیڑنے کے موڈ میں ہے. اچھا اب ٹرمپ کی بھی نا یہ ایک کلاسک بارگیننگ ٹیکٹک ہے. اگر آپ دیکھیں ٹرمپ کی جو پوری جو بیان آتے ہیں نا اس طرح کے, وہ ایج تک جاتا ہے, ایج سے آگے نہیں جاتا. اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں سرٹیفائی نہیں کروں گا, یہ اب کانگریس کا کام ہے, میں اس کو فکس کرنا چاہ رہا ہوں اور اس کو میں اور مزید ٹائٹ کرنا چاہ رہا ہوں. بیکاز ٹرمپ اور اس کے سپورٹرز حامیوں کا کہنا ہے کہ اس ڈیل کی آڑ میں ایران نے اپنا انفلوئنس ایکسٹینڈ کر دیا ہے پوری مڈل ایسٹ میں, اور ہمارے جو پرانے اتحادی تھے یعنی سعودی عربیہ, یعنی متحدہ عرب امارات اور اسرائیل, تینوں کے تینوں ہمارے سے خفا ہیں. سو دس ڈیل کی ناٹ اسٹینڈ. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ گین کون کرتا ہے اگر ڈیل چلی جائے, اور لوز کون کرتا ہے. سب سے پہلے ظاہر ہے کہ اسرائیل, سعودی عرب اور یو اے ای بہت خوش ہیں. اب مزید شاباشی انہوں نے کر دی ہے. ایران کے جو ہارڈ لائنرز ہیں, خاص طور پر پاسداران ریولیوشنری گارڈز, وہ خوش ہیں بیکاز دس اسٹرینگتھنز ہارڈ لائنرز. روحانی کا جو کیس ہے وہ اب مزید کمزور ہوتا ہے, وزیر اعظم روحانی. اچھا اس کے ساتھ ساتھ اسی اسپیچ میں ایرانین ریولیوشنری گارڈز کو بھی بہت برا بھلا کہا ہے کہ جی یہ ایک باقاعدہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. لیکن یہاں بھی وہ ایج تک آئے, ایج سے آگے نہیں گیا, کیونکہ ٹریجری ڈپارٹمنٹ نے ایک بیان جاری کیا ہے کہ جی ہم ان کے اوپر ہم سینکشنز لگائیں گے, لیکن جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن کی سرٹیفیکیشن ہوتی ہے وہ آتی ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے, وہ نہیں آیا. تو مطلب کہ آپ ڈنڈا دکھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لائن پر آ جائیں, لیکن آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دیٹس گوئنگ ٹو ہیپن. سب سے بڑا جو نقصان میری نظر میں اس کا ہے وہ ہے امریکن کریڈیبلٹی کا. بیکاز صرف اگر آپ ٹرمپ کے دور کو ہی ابھی تک ہے نا تھوڑی بہت سر, تھوڑی بہت ابھی ایک پتہ رہتا ہے, ایک ہوا کے جھونکے کا انتظار ہے. جی ٹرانس پیسیفک پارٹنرشپ, نافٹا, سو آن اینڈ سو فورتھ, ایک ایک کر کے ہر معاہدے سے نکل رہا ہے. اچھا یونیسکو سے بھی ودرا کر دیا ایٹ دی اینڈ آف دس, اینڈ کیوٹو یہ ہوتی ہے دوستی, اسرائیل پورا مان گیا تو ہم یونیسکو, اور کیوٹو پروٹوکولز کا تو آپ کو پتہ ہی ہے. تو ایونچولی گھوم پھر کر اس کا رزلٹ کیا ہونا ہے کہ ایران نے تو اپنی وہی پالیسی یوز کرنی ہے جو ابھی تک کر رہے ہیں, وہ دے ناٹ گوئنگ ٹو بیک ڈاؤن فرام اٹ. لیکن آنے والے دنوں میں کوئی امریکہ سے معاہدے کرنے سے پہلے 10 بار سوچے گا کہ یار یہ چلے گا یا نہیں چلے گا. اینڈ فائنلی جو میں نے بیسٹ انالیسس پہ پڑھا ہے کہ اس نے کہا کہ جی آپ ذرا تھوڑا زیادہ ہی سوچ رہے ہیں اس کے اوپر, جو لوگ بہت میری طرح یہ کمپلیکیٹڈ دے رہے ہیں, کہ بیسکلی یہ براک اوباما نے کیا تھا تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو میں نے انڈو کرنا ہے. کیونکہ جیسے ہمارے یہاں بھی ہوتا تھا نا ایک زمانے میں, ابھی بھی کچھ حد تک ہوتا ہے کہ جی یہ پروجیکٹ ہے پچھلی حکومت کا, اس کو بند کر دو. اس نے کہا سر یہ بڑا فائدہ مند پروڈکٹ ہے, ہو گیا بھاڑ میں جائے تیرا فائدہ مند, پچھلی حکومت کا ہے نا, اپوزیشن کا ہے. ٹیکنیکلی یہ معاہدہ اسکریپ ہو نہیں سکتا, اس کا جو ضمانتی ہے وہ اقوام متحدہ, یہ بھی ہو نہیں سکتا. ہاں لیکن ٹرمپ لیکن وہ پھر بھی یار کوئی بھروسہ نہیں ہے. اور پوائنٹ اس کے
इतनी कंपनीज अमेरिकन मल्टीनेशनल खुद ईरान के दरवाजे पर खड़ी हुई थी। हाँ, वो भी कह रहे होंगे यार क्या खुदा का खौफ करो यार, थोड़े पैसे बन रहे हैं, हम अगली कैंपेन में आपको 10 बिलियन डॉलर। ट्रंप ने आवाम से ये भी वादा किया कि वो इतने लाख मुलाजमतें जो हैं वो पैदा करेगा अमेरिका में। तो कैसे पैदा होंगी अगर ईरान से ताल्लुकात ख़राब हो गए? वो बोइंग से जो उनका माहिदा है, नहीं सर, अगर नहीं वो तो बन जाएगी ना। अगर ईरान से ताल्लुकात ख़राब हुए तो आपका नहीं ख्याल कि वेपन्स इंडस्ट्री की बाइंग बढ़ जाएगी मिडिल ईस्ट में? वो जो ब्लू कॉलर है, तो ब्लू कॉलर लॉकहीड मार्टिन में भी तो ब्लू कॉलर ही काम करता है ना यार। 2 और F-16 की फैक्ट्रियां लग जाएंगी सर। देखो ये ट्रम्प ही है, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, ये अंदर से ट्रम्प ही है। मैं बाहर से भी ट्रम्प ही हूँ। वक्फा ले लीजिए। ओके। वेलकम बैक। सोमालिया बेचारा वैसे ही अधमुआ और इंतहाई गरीब तरीन पसमानदा मुल्कों में है। आज उस पर एक नई क़यामत टूटी है। दारुल-हुकूमत मोगादिशो का जो हुदा कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट है उसमें है एक होटल सफारी। उसके बाहर एक बहुत ही ज़बरदस्त बारूदी ट्रक फटा। एक ट्रक फटा, जिसके नतीजे में दीगर ज़राए अबलाग कह रहे हैं कि कम से कम 276 अफराद हलाक हुए हैं। लेकिन अखबार गार्डियन की जो ताज़ा रिपोर्ट है उसके हिसाब से कैजुअल्टीज़ की तादाद, हलाकतों की तादाद 320 हो गई है और ज़ख्मियों का तो कोई शुमार नहीं है। कम से कम 400-500 के करीब हैं, उनमें से शदीद ज़ख्मी हैं। इत्तलात के मुताबिक चूँकि बहुत पसमानदा मुल्क है, इंफ्रास्ट्रक्चर के एतबार से मशीनरी भी नहीं है, तो मलबे तले मज़ीद लाशों का इम्कान बताया जा रहा है। करीब ही कतरी सफारत खाना भी था, उसकी इमारत को भी शदीद नुकसान पहुँचा है। नवाही इमारतें और गाड़ियाँ भी बर्बाद हुई हैं। सोमालिया की तारीख़ का ये सबसे बड़ा दहशतगर्द धमाका है। ना सिर्फ सोमालिया की तारीख़ का सबसे बड़ा दहशतगर्द धमाका है, लेकिन ये सिंगल टेररिस्ट इवेंट्स को अगर हम देखें तो सितंबर 11 के हमलों के बाद सिंगल बिगेस्ट टेररिस्ट अटैक कैजुअल्टीज़ के लिहाज से। अगरचे कि वहाँ अलकायदा से मुंसलिक एक तंजीम है अल शहाब, वो माजी में इस तरह के टारगेट्स को तबाह करती रही है, लेकिन अब तक उसने बाज़ाब्ता ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की। अलबत्ता जो सोमालिया के सदर हैं मोहम्मद अब्दुल्लाही, उन्होंने टीवी पे कौम से ख़िताब करते हुए एक तो 3 रोज़ा शौक़ का ऐलान किया है और दूसरे कहा है कि इसके पीछे जो है अल शबाब है। ये जो धमाका हुआ है इसमें एक मीडिया कैमरा पर्सन हलाक और 4 सहाफ़ी ज़ख्मी हुए हैं। इसके अलावा रेड क्रॉस के 5 रज़ाकार वो भी हलाक हो गए हैं। आलमी सतह पे मज़म्मत ज़ाहिर जारी है। तुर्क सदर जो रजब तैयब एर्दोगान हैं, उन्होंने एक मेडिकल सप्लाई से भरा हुआ एक तैयारा हंगामी तौर पे मोगादिशो भेजा है और उसी तैयारे में जो शदीद ज़ख्मी हैं उनको तुर्की भी ले जाया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। अल शबाब की बात की तो एक इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि इस साल ट्रंप ने, और जाहिर है कि सोमालिया के बारे में खबर है तो कौन सुनेगा, ट्रंप ने अल शहाब के खिलाफ भी न्यू मिलिट्री एफर्ट्स का ऐलान किया था, जिसके बाद अल शहाब ने बयान दिया था कि अब हम अपने अटैक्स हमलों को मजीद बढ़ा देंगे। अच्छा, एक सवाल ये है कि अब तक अल शहाब की जो हिकमत अमली रही है वो ये है कि वो आम जो जगह हैं उनको कम टारगेट करते हैं और जो मिलिट्री बेसिस वगैरह हैं उनको अच्छा, और जो मसले जैसे यूनिवर्सिटीज़ हैं, अभी अब 3 अप्रैल को ही नहीं 8 जून, अभी 2 महीने पहले उन्होंने पिंटू लैंड एक जगह है सोमालिया में, वहाँ एक मिलिट्री बेस है, उस पर हमला किया, 70 लोग हलाक हुए। उससे पहले 3 अप्रैल 2015 को कीनिया की है गरीसा यूनिवर्सिटी, तो वहाँ 4 मुसल्लह अफराद घुस गए, 147 हलाकतें। उससे पहले वो मॉल में भी हमला किया 2013 में नरूबी शॉपिंग मॉल में 67। अच्छा, इन ममालिक में वो क्यों हमला करते हैं ये भी हम बता देते हैं। कीनिया का क्या लेन देन, क्योंकि वो जो मल्टीनेशनल अफ्रीकन फोर्स 2011 में जी ये जो अफ्रीकी यूनियन की फोर्स थी जिसको अक़वाम मुत्तहिदा की भी हिमायत हासिल थी, उसने अल शहाब को जो बड़े शहर हैं मोगादिशो समेत निकाल दिया और देही इलाका इनके कब्जे में। लेकिन सवाल ये है कि इतना गरीब तरीन मुल्क और मोगादिशो में इस वक्त हमले का क्या जस्टिफिकेशन बनता है, वो भी इस तरह का जिसमें आम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मरे। अच्छा, अब इसमें हुआ क्या है इस पर्टिकुलर अटैक में, ठीक है, एक तो आपने बात की ना उनकी हिकमत अमली की।
میں کچھ صومالی اینالسٹ کو سن رہا تھا تو کہتے کہ جی وہ کرتے وہی ہیں, کلیم نہیں کرتے جب سویلین کیجولٹیز ہوئی ہیں. اچھا یہاں پر بھی کیا ہوا, یہ جو جگہ ہے وہاں پر فارن منسٹری اور کچھ اور منسٹریز بھی ہیں. تو ایک سیکیورٹی چیک پوسٹ سے ٹرک گزر گیا کیونکہ بارود کے اوپر یہ چاول کی بوریاں, چینی وغیرہ رکھی ہوئی تھی. پھر وہ ٹریفک میں جا کے پھنس گیا. جب وہ ٹریفک میں پھنسا ہوا تھا تو 2 پولیس والے آئے, انہوں نے کہا کہ یار تمہاری گاڑی, یہ تو ڈیٹیلز نہیں بٹ یو سی the details are important, کہ جب وہ ٹریفک میں پھنسا اور سیکیورٹی والے آئے پھر اس نے اپنی ٹرک کو ڈیٹونیٹ کیا ہے. تو مین ٹارگٹ یہ نہیں تھا کہ میں بیچ روڈ میں اس کو ایکسپلوڈ کروں گا, وہ جا رہا کہیں اور تھا, فورن منسٹری موسٹ لائکلی. تو آپ سویلین کیجولٹیز کی بات کرتے ہیں یہ, اور جو 2 ٹرک والی جو بات ہے اس کے نزدیک ایک پیٹرولیم کا ٹینکر تھا جو بھی اس کے ساتھ پھٹ گیا, اس لیے انیشلی جو رپورٹس تھی وہ کہہ رہی تھی کہ 2 ہیں. اچھا اطلاعات یہ ہیں کہ الشہاب کا ابھی تک جو ایفیلیشن تھی وہ القاعدہ کے ساتھ تھی, لیکن جیسا کہ طریقہ ہے پوری دنیا میں, اب الشہاب کے بھی کچھ لوگ داعش کی بیعت میں آ گئے ہیں, تو اب ایک کمپٹیشن بھی شروع ہو گیا ہے کہ اس علاقے کا بمبئی کا کنگ کون. یس ایبسلیوٹلی. اور اس چکر میں جو ہے میرا خیال ہے ایک نئی لڑائی شروع. آپ نے جو بات کی نا, تو جو بانی ہے الشہاب کے, پھر انہوں نے علیحدگی کر دی گروپ سے, آج وہ بھی خون کا عطیہ دے رہے تھے لوگوں میں. اچھا یہ آپ شو سے پہلے آپ پوچھ رہے تھے نا کہ اتنا ایکسپلوسیو آتا کہاں سے ہے, کیونکہ یہ تو آئی تھنک ہنڈریڈز آف کلو گرامز نا. ایک رپورٹ یہ بھی ہے کہ جو افریقن نیشنز کی جو پیس کیپنگ فورس ہے, یا تو ان سے چوری کیا گیا ہے یا ان سے بلیک مارکیٹ پہ خریدا گیا ہے. یہ بھی نہیں, یہ ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. افغانستان سے صومالیہ تک ایک ہی کہانی, ایک ہی کہانی. اور یہ جو سٹوری آئی تھی جس میں وہ بچیوں کو اغوا کیا تھا, وہ تو نائجیریا, نہیں وہ تو نائجیریا ہی ہے نا, بوکو حرام. بوکو حرام کا بھی دیش کے ساتھ. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ نہیں یار اب تو یہ تتر بتر ہو گئے, اب میرا خیال ہے کچھ ہو جائے گا, نہیں, وہ ری گروپ ہوتے ہیں, ری آرگنائز ہوتے ہیں اور پھر پہلے سے زیادہ فورس کے ساتھ آتے ہیں. اور اب چونکہ کمپٹیشن ہو گیا ہے, اب داعش بھی وہاں پیدا ہو گئی ہے, بالکل, تو القاعدہ ویسے بھی ٹریٹ کر رہی ہے دنیا میں. اگر داعش سے اس کا مقابلہ کیا جائے تو اب یہ وہاں کی بھی جنگ ہے کہ ہم یہاں کے ہیں کون ہے. بالکل. اچھا لیکن یہ ویسے دنیا کے میں خیال سب سے بدقسمت ملکوں میں سے نا, ملکوں کی, ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں نا, انتہائی بدقسمت ملک میں کوئی آئی ایم موگادیشو کا ہیش ٹیگ نہیں ہوتا ان کے لیے. ہاں ہم نہیں گھاس ڈالتے ہیں, ہم تو ادھر ہی بیٹھے ہوتے ہیں مسلمان. آج یہ دھماکہ نہ ہوتا تو ہم کہاں صومالیہ کی, ہم نے کبھی نہیں, انلیس کہ کوئی پائریٹس والے. اتنے ڈیسپریٹ لوگ ہیں کہ یمن میں جاتے ہیں آج بھی, جبکہ وہاں جنگ ہو رہی ہے. اس سے اندازہ لگا لیں کہ صومالیہ میں کیا حال ہوگا. یمن میں انہیں انسانی اسمگلر یہ کہہ کے لے جاتے ہیں کہ وہاں سے تم یو اے ای آسانی سے جا سکو گے. دے آر سو ڈیسپریٹ, اس ڈیسپریشن میں, اور اوپر سے یہ آج واقعہ ہو گیا. تو آج یہی ہے, اسی افسوسناک خبر کے ساتھ آج کا پروگرام ہم وائنڈ اپ کر رہے ہیں. کل پھر ملاقات ہوگی ہوپ فلی کسی اچھی خبر کے ساتھ. خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.